अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट आसिया और प्रोग्राम आपके लिए लेकर हाजिर हुई हूं सूफी गाइडेंस। नाज़रीन, प्रोग्राम जो है एडवर्टाइजमेंट और एंटरटेनमेंट के लिए पेश किया जा रहा है DM डिजिटल की तरफ से। और कॉल करने का जो है तरीका कि लाइव कॉल आप कर सकते हैं। अगर आप लाइव कॉल ना करना चाहें, प्राइवेसी में बात करना चाहें, तो उसके लिए हमारा जो प्री बुकिंग का नंबर मौजूद है उस पर कॉल कर सकते हैं। अदरवाइज जो कॉल चार्जेस हैं इस प्रोग्राम में करने के £1.53 हैं, और जो 18 ईयर्स से कम हैं एज के जो बच्चे हैं वो अपने पेरेंट्स की परमिशन से कॉल करें। और नाज़रीन, इस प्रोग्राम में जो भी आपको बताया जाएगा वो आपको आपकी डेट ऑफ बर्थ के हवाले से, आपके नेम के हवाले से, आपके मदर फादर के नेम के हवाले से, और जो आपके सारे के अंदर आएगा, जो आपका जायचा बनेगा, जो भी आपका हम सदका वगैरह जो भी आपका दिन, मतलब इस तरह की जो भी चीज़ होगी वो इस प्रोग्राम के अंदर आएगी। अगर कोई बीमार है तो वो उसके लिए GP के साथ राब्ते में ज़्यादा बेहतर है वो उसके साथ रहे, क्योंकि GP ज़्यादा बेहतर बता सकता है बीमारी। और जो अगर कोई ऑब्वियसली कोई लीगल इशू है, कोई फाइनेंस का इशू है, तो उसके लिए फिर आप उनके अपने प्रोफेशनल से रब्ता कीजिए और आपको सोलिसिटर बेहतर बताएगा। तो नाज़रीन, इस प्रोग्राम का ये है कि जो हमारे इस प्रोग्राम के गेस्ट हैं माशाल्लाह से शाह साहब तारुफ के मोहताज नहीं है। तरीक़त वैसे से उनका ताल्लुक़ है, उनके फादर भी जद्दी पुश्ती उनका ये तरीक़त वैसे से ताल्लुक़ रहा है, और जो सूफियत है उसमें बड़ा उनको माशाल्लाह से कमाल हासिल है। और बड़ा अच्छा आपको बताते हैं, पढ़ने के लिए बताते हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में आपको बताते हैं। सबसे अच्छी चीज़ जो ये है कि वो जो भी आपको बताएंगे वो कुरान से बताएंगे, चाहे वो आपका जायचा हो, चाहे वो आपके लिए कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई आपको जॉब का इशू है, कोई आपको बिजनेस का इशू है, कोई घरेलू कोई झगड़ा है, कुछ भी ऐसा जिसमें आप मुश्किलात बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको कोई एक अच्छी राह रास्त मिल जाए, तो उसके लिए हम आपको जो शाह साहब हैं आपको बताएंगे, अच्छी चीज़ें बताते हैं, पढ़ने के लिए बताते हैं, और उस पर अमल करके ऑब्वियसली अल्लाह ताला भी मदद करता है। तो अल्लाह ताला की ही मदद होती है तो सारे काम हो जाते हैं। तो नाज़रीन, हम पहले प्रोग्राम में जो है स्टार्ट करते हैं, शाह साहब को वेलकम करते हैं, थोड़ा सा कुछ आज के दिन के हवाले से थोड़ा सा पूछ लेते हैं, कुछ आगे मुहर्रम भी आ रहा है उसका वेट भी पूछ लेंगे, और कुछ और भी मेरे जहन में क्वेश्चंस हैं ऐसे कि अगर मुश्किलात जो चल रही हैं, कहीं किसी को कोई घर का मसला है, कहीं किसी को मॉर्गेज का मसला है, कहीं किसी को किसी बच्चों की टेंशन है, कहीं पढ़ाई की, कहीं किसी टेस्ट की, कहीं किसी बिज़नेस की, तो ये सारी चीज़ें जो हैं इनके बारे में मैं मालूम करने की कोशिश करूँगी, कोई ऐसी चीज़ हमें पता चले जो हम पढ़ें और अल्लाह ताला फिर करम करे और हम जो है उससे हम मुश्किल से निकल आएँ। तो हम पहले अस्सलाम वालेकुम कर लेते हैं शाह साहब से, फिर हम मज़ीद प्रोग्राम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? ठीक है, ठीक, अल्लाह का करम। तो कुछ आज के दिन के हवाले से बताएंगे, मतलब आज जो जुमेरात है, जुमेरात को भी काफ़ी रिलीजियसली बड़ा अच्छा जुमेरात का दिन है और चांद की आखिरी जुमेरात है। बिल्कुल बिल्कुल, चांद की आखिरी जुमेरात। जो इम्पोर्टेंस होती है वो नौचंदी जुमेरात की है। सही। मगर जो अगला महीना आ रहा है वो गम का महीना है, मुहर्रम, ठीक है ना, तो उसके अंदर वो इम्पोर्टेंस दब जाती है, जो फर्स्ट कमिंग थर्सडे, क्योंकि थर्सडे वाले दिन ये होता है कि नौचंदी जुमेरात है, उसके अंदर नज़र नियाज भी दिया जाता है, और फिर ये कि कुछ ऐसे वज़ाइफ हैं वो भी पढ़वाए जाते हैं या पढ़े जाते हैं ख़ुद से। मगर क्योंकि मुहर्रम है तो वैसे ही जो है अल्लाह ताला की तरफ से जो है एक तबा ताबाइन फरिश्ते वगैरह बहुत ज़मीन के ऊपर आए हुए होते हैं, क्योंकि ये वाक़या खाली ज़ाहिरी नहीं बातिनी भी वाक़या था, क्योंकि ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली से रिलेटेड वाक़या, बिल्कुल, तो उसके अंदर हर चीज़ गम का इजहार करती है, फूल से लेके पत्ते, पत्ते से लेके दरख्त, और क्या कहते हैं तबा ताबाइन फरिश्ते, सब हर चीज़ जो है रोती है उन दिनों। तो वो इस वजह से, अच्छा ये आखिर का जो जुमेरात है इसके अंदर जो है क्योंकि ये चढ़ा हुआ होता है, हर चीज़ चढ़ी हुई है, यानी कि पीक है ना, तो जब पीक आती है तो फिर उसके अंदर ये कि सब में झुकना होता है, तो उसके अंदर ये कि सीधा सीधा नमाज पढ़ें, इबादत करें, अपनी जो भी कर रहे हैं, कोई ख़ास चीज़ नहीं बताता, क्योंकि ख़ास चीज़ बताने में ये होता है कि कुछ लोगों से पढ़ा जाता है, कुछ से नहीं पढ़ा जाता, कुछ लोग गलत पढ़ लेते हैं, तो फिर वो क्योंकि ये आखिर का टाइम है, ये डेंजरस टाइम है, सही, ये अच्छा नहीं कहलाता, यानी कि रूहानियत में जो आखिर का महीने का आखिर होता है ना, और ख़ास तौर पर लास्ट थर्सडे, इसके अंदर कोशिश करते हैं कि वजीफ़ा शुरू भी ना कराया जाए, अगर कराया जाए तो फिर नमाज नफल पढ़ा दिया जाए, क्योंकि वजीफ़ा ठंडा कर दिया जाए। सही। अच्छा, वजीफ़ा ठंडा करने की जो है क्योंकि बात निकल आई है तो मैं एक और चीज़ बता दूं, अगर वजीफ़े में गर्मी बहुत लगे,
کیونکہ وظیفہ ہے نا آتشی چیز ہے، کوئی پتہ نہیں ہوتا، گرم ہوتا ہے، اور نہ سمجھانے والوں کو سمجھ میں آتا ہے، لوگ پڑھتے ہیں کندھے بھاری، سر بھاری، پتہ نہیں ہوتا، اور ہاں نہ پڑھوانے والوں کو اتنی طریقہ ہے پڑھنے کا، نہ پڑھنے والے تو بیچارے ان کو تو لا علم ہے، جو پڑھانے والے ہیں وہ بھی لا علم ہے، ان کو پتہ نہیں ہوتا کون سا وظیفہ کس کو دے رہے ہیں. صحیح بات. دیکھیں کسی زمانے میں گوئنگ بیک 100 ایئرز تو یہ ہوتا تھا کہ جو آتشی وظائف تھے عورتوں کو نہیں دیے جاتے تھے. اچھا ہاں آتشی وظائف نہیں. اب تو خیر وہ پتہ ہی کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آتشی وظیفہ ہوتا کیا ہے، کتنی فارمیشنز ہوتی ہیں ہر حروف کی، ہر لفظ کی کتنی فارمیشنز ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے، نہ کوئی انٹرسٹڈ ہے، صرف پڑھے جا رہے ہیں، پھر وہ پرابلم پہ پرابلم کھڑی ہو رہی ہے اس پڑھنے کی وجہ سے، مگر وہ سمجھ میں نہیں آ رہی کہ کیا پرابلم ہے. انہی چیزوں کی وجہ سے اگر ایسی کوئی سچویشن ہے، بھلے کسی کا ریاض کر رہے ہو، کسی کی ریاضت کر رہے ہو، تو تسبیح کو پانی میں ڈبولیں، سٹیل کا پیالہ لیں، ایک سٹیل کا ہو، پورسلین کا نہ ہو نہ چینی کا ہو، سٹیل کا پیالہ ہو جو پرانے زمانے میں آتا تھا، ابھی بھی ملتا ہے سٹیل کا پیالہ، اس کے اندر پانی بھر لیں، تسبیح اس کے اندر ڈبولیں. اگر 33 دانے کی ہے، 99 دانے کی ہے، یا 500 کی ہے، یا 1000 کی ہے، اچھا وہ اس کے اندر ڈبولیں اور پھر اس سے جو ہے وظیفہ کریں اس کے اوپر، پھر وظیفہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. یہ طریقہ کوئی کسی کو نہیں پتا، آج کل کسی کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ وظائف کتنی پاورفل چیز ہے اور اس کے افیکٹ پلس سائیڈ افیکٹ. لیکن لوگ کہتے ہیں کہ جی قرآن ہے کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، مگر غلط استعمال سائیڈ افیکٹ ہے. بالکل صحیح. وہ آپ کو نقصان دے گا. غلط استعمال کیا ہے کہ آپ نے کسی سے وظیفہ پوچھا، نہ آپ سمجھ سکے نہ وہ سمجھا سکا، تو وہ غلط استعمال میں چلا گیا. تعداد معین نہ ہو، اگر ورد ہے، ورد جو ہے تسبیح پہ نہیں کیا جاتا، ورد کھلا کیا جاتا ہے. صحیح. تو وہ ایک چیز ہوتی ہے کہ دیکھنے والی، لیکن آج کل تو سب چل رہا ہے، لوگ پڑھ بھی رہے ہیں، کوئی کسی کا کام ہو رہا ہے نہیں ہو رہا، لوگ تکلیفوں میں بھی ہیں، تو ڈزنٹ ریلی میٹر. تو اس طرح کی چیز ہے. اچھا اب رہا آپ کا سوال کا، وظیفہ جو ہے نا ایک اس کی تعداد معین ہے، ٹھیک ہے نا، اللہ تعالیٰ نے تعداد میں بنایا ہے حروف ابجد سے، ٹھیک ہے نا. اور یہی بات میں دوبارہ کروں گا کیونکہ میں کہیں ٹی وی دیکھ رہا تھا، ٹھیک ہے نا، کسی اور چینل کے اوپر، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں فلانے چیز کرتا ہوں مگر روحانی آدمی ہوں. صحیح. ٹھیک ہے نا. اور انہوں نے کہا کہ جتنے بیٹھتے ہیں ان میں سب سے زیادہ روحانی میں ہوں. ہاں یہ تو نہیں کوئی بھی کہہ سکتا، یہ تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، دعویٰ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. مگر مجھے ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ جب آپ کی تشخیص قرآن سے نہیں ہے، جب آپ کی تشخیص روحانیت سے نہیں ہے، جب آپ کی تشخیص جو ہے کیا کہتے ہیں ائمہ اکرام، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ اکرام، ان سے ریلیٹڈ نہیں ہے، تو آپ کیسے روحانیت کر سکو گے آگے؟ صحیح. جس چیز کا بیج ڈالا ہے وہی بیج نکلے گا. اگر آپ نے آم کا بیج ڈالا ہے آم کا پودا پھل کھاؤ گے. یہ نہیں ہوتا کہ سیب ڈال لو تو کینو کھا لو. ڈزنٹ ورک دیٹ وے. اور روحانیت اتنی ٹیکنیکل چیز ہے، پہلے ہی نظر نہیں آتی. بالکل صحیح. تو آپ کو کہاں سے نظر آئے گی جب آپ شروع میں دنیاوی چیز نہیں دیکھ سکتے تو باطنی کی چیز کیا دیکھو گے؟ ایک کالر ہمارے ساتھ ہے جی. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. کال جا چکی ہے، ڈسٹارشن تھی. جی تو یہ چیز ہے. تو اس طرح کا جو ہے وہ چیز یہ کہ دیکھیں دعویٰ کرنے کے بجائے آپ اپنے اعمال ٹھیک کر لیں، کیونکہ ہر آدمی کے بس کا کام نہیں ہے یہ. صحیح بات. آپ جتنا جانتے ہو آپ اتنا کرو. ڈونٹ ٹرائی ٹو انٹریکٹ دوسرے کے، وہ کیا کہتے ہیں، دوسرے کی آپ گھر کے اندر قدم نہ رکھو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ دیکھو آپ دوسرے کے گھر میں قدم رکھ رہے ہو، وہ آپ کے گھر میں قدم نہیں رکھ رہا. صحیح بات. تو جب آپ دوسرے کے گھر میں قدم رکھو گے تو آپ کو ریپلشنز آئیں گی، ریزسٹنس محسوس. بالکل صحیح بات، بالکل صحیح بات ہے. اچھا ابھی ہم جو یکم سے لے کر 10 محرم تک کا کوئی خاص ورد آپ جو بتانا چاہیں، جو دن میں کرنا ہے، جو شام میں کرنا ہے؟ دیکھیں وظیفہ ہوتا ہے اس کا سورہ فجر کا. اچھا سورہ فجر کا وظیفہ ہوتا ہے. پچھلے سال بھی میں نے بتایا تھا مگر بغیر قصر کے بتایا تھا. اچھا قصر ایک چیز ہوتی ہے جو وظیفے میں آتی ہے کہ تعداد پوری نہ ہو رہی ہو اتنے دن میں. فار ایگزامپل محرم کے 10 دن ہیں، وظیفہ مکمل ہوتا ہے. قرآن کا کوئی بھی آیت ہے یا سورہ ہے یا پارہ ہے یا پورا قرآن ہے، وہ کمپلیٹ ہوتا ہے یا تو 11 ڈیز، 22 ڈیز، یا 33 ڈیز یا 44 ڈیز. ٹھیک ہے نا، 44 دن جسے کہا جاتا ہے. ورنہ یہ کہ چلہ کرایا جاتا ہے، چلہ 40 سے نکلتا ہے، 40 ڈیز. اچھا وظیفہ کیونکہ 11 کی تعداد معین ہے اس کی اور دن ہے 10، تو اس میں قصر کہیں نکلے گی.
اب کسر کیسے نکالتے ہیں یہ تو میں سمجھا نہیں سکتا آن ایئر، یہ صاحب علم بھی جانتے ہیں، یعنی ہمارے والد صاحب کے، ہمارے دادا کی طرف سے ہم نے سیکھا ہے، ہم نے کسی سے کوئی کتابوں سے نہیں پوچھا، نہ ہم کسی جنتری سے دیکھ رہے ہیں، ہمارے اندر ہے علم. صحیح. جبھی تو میں بیٹھتا ہوں، میں صرف والد صاحب کی کتاب لے کے اور باقی میرے سینے میں ہے ساری چیز.